काश मैं इशा की नमाज पढ़ा रहा होता और मेरी माँ इशा की नमाज पढ़ा रहा होता। मेरी माँ बाबे आयशा के करीब खड़े होकर बोलती, बेटे मोहम्मद इधर आओ। तो हुजूर फरमाते हैं, नियत तोड़ करके अपनी माँ के से जाके लिपट जाया कर, अपनी माँ के दामन से लिपट जाता और अपनी माँ के हुजूर पहुंच जाता। अगर मेरी माँ मुझे बुलाती तो लोग खड़े हैं, माँ कहती बेटा सुन, तो कहता बैठी रहे। माँ कहती बेटा एक खांसी की सीरप चाहिए, पैसे नहीं है। सरकार महबूब इलाही फरमाते हैं, जब तक मेरी माँ जिंदा थी मेरा कोई काम रुका नहीं। सुभान अल्लाह, मेरा कोई काम रुका नहीं। फिर कहते हैं मेरी माँ के इंतकाल के बाद भी मेरा कोई काम रुका नहीं। किसी ने पूछा माँ के इंतकाल के बाद क्या हुआ, तो सरकार महबूब इलाही फरमाते हैं, मेरी माँ का जब इंतकाल हो गया, दिल्ली के अजनी शरीफ में मेरी माँ की तदफीन अमल में आई। जब मुझ पर कोई मुसीबत आती थी मैं अपनी माँ के कब्र के करीब बैठ के हाथ उठा के दुआ करता था। मेरी माँ कब्र के नीचे से आमीन कहती थी, अल्लाह मेरी मुश्किलों को दूर कर दिया। एक हम अपनी माँ को नफरतों से देखते हैं, हाथ उठा के बताएं जिनकी माएँ जिंदा हैं, उठाएं उठाएं उठाएं, जिनकी माएँ जिंदा हैं माशाल्लाह। सब लोग एक मरतबे दिल से बोले, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। ऐसी नहीं आवाज सबकी आनी चाहिए, माँ की हयात दराज हो, ऊंची बोले ऐ अल्लाह। हाथों उठा के फिर से बोले, आप खुशकिस्मत है, मैं आपकी माँ को अपनी माँ कहता हूं। मेरी माँ का 4 साल पहले इंतकाल हो गया। रातों को 2 बजे 3 बजे जाता था ना, मैं अपनी माँ को सोते हुए देख करके वो दरवाजे पे दस्तक नहीं देता था, बाहर टेबल पे 2-2 घंटे बैठा रहता था। कभी कभी सख्त रातों में बैठा रहता था तो मेरी माँ उठती थी, वो कहती बेटा दरवाजा खोल के अचानक आ जाती थी। मैंने कहा आमी क्या बात है, आप क्यों निकल आई? बोले बेटा तू कब आया है? तो मैं कहता था मुझे आए हुए 1 घंटा हो गया। बोले इतनी सर्दी में तू बाहर बैठा हुआ? तो मैं कहता था कि अम्मी तू दरवाजे के करीब सो रही थी, मैंने सोचा तुझे दस्तक दूंगा तो तेरी नींद में खलल पैदा हो। मेरी माँ यही कहती थी, बेटा मैं जिंदा हूं अपने बच्चों के लिए, तुम्हारे घर की सलामती की दुआ, तुम्हारे घराने की सलामती की दुआएं करती हूँ। कैसे जालिम है, इतने लंबे लंबे सफर करना बच्चों का खेल है, इतने बड़े बड़े इदारों की बागडोर संभालना बच्चों का खेल है। ये खुदा की कसम ये सारी दुआएं माँ की है, रब्बे काबा की कसम सारी दुआएं माँ की है। एक आलिम दीन थे, 9 साल तक मदरसे में तालीम हासिल की, 9 साल तक। घर गए, अल्लाह के वली हो गए। दोस्तों ने पूछा यार इल्म हासिल किया था मदरसे में, घर जाके वली कैसे हो गया? बोले घर गया तो बूढ़ी माँ मेरी लेटी हुई थी बिस्तर पे, मैं अपनी माँ के करीब गया। मेरी माँ बोली आ गया तू? मैंने कहा मदरसे से पढ़ के आ गया। बोले दस्तार हो गई? मैंने कहा हाँ हो गई। तू फारिग हो गया? मेरी माँ ने कहा, मैंने कहा हाँ अम्मी मुझे इल्म की सनद मिल गई। मेरी माँ ने कहा बैठ। मैं अपनी माँ के पैर दबा रहा था, मेरी माँ को तकलीफ बहुत थी। फिर वो आलिम दीन कहते हैं अपने दोस्तों से, मुझसे पूछते हो मैं वली कैसे बना, अल्लाह का दोस्त कैसे बना? सुने, मेरी माँ बैठी हुई थी, अचानक मेरी माँ ने, मैं अपनी माँ के पैर दबा रहा था, अचानक मेरी माँ की आंख लगने वाली थी, नींद आने वाली थी। उसने मुझसे कहा बेटा, मैंने कहा जी मम्मा क्या बात है? बोले ये दरवाजा 2 पल्ले का है ना, एक पल्ले को बंद कर दे, एक पल्ले को बंद कर दे। मैंने कहा ठीक है। बस मैं उठ करके गया और 2 पल्ले थे, एक पल्ले को मैंने खुले हुए थे, एक को बंद किया, एक को खुला हुआ छोड़ करके अपनी माँ के पास आया। माँ सो गई थी। फिर अचानक मेरे दिल में ख्याल आया, माँ ने क्या कहा था? एक पल्ले को बंद कर दे। क्या कहा था? एक पल्ले। ऊंची बोले, एक पल्ले को बंद कर दे। तो मैंने एक पल्ले को बंद कर दिया, एक खुला हुआ था। फिर वो आलिम साहब कहते हैं मेरे दिल में ख्याल है, पता नहीं अम्मी को बायां पल्ला बंद होते हुए पसंद ना हो, ये ना बस ये ख्याल हो कि ये वाला बंद करना चाहिए, ये क्यों बंद कर दिया? तो फिर उठ के गए वो आलिम साहब, दाएं वाले को खोल दिया और बाएं वाले को बंद कर दिया। फिर आके अपनी माँ का पैर दबाने लगे। फिर ख्याल आया हो सकता है अम्मी का इशारा दाएं पल्ले की तरफ रहा, इधर की हवा अम्मी को तकलीफ देती हो। फिर उठ के गए, दाएं पल्ले को बंद किया और बाएं को खोल दिया। ऐसे ही रात भर दाएं बाएं दाएं बाएं, दायां पल्ला बंद करते, कभी बायां पल्ला बंद करते, कभी बायां पल्ला बंद करते, कभी दायां पल्ला बंद करते। मालूम है वो आलिम कहते हैं सुबह की फजर की अजान की आवाज आई, मेरी माँ की आंख खुल गई। मेरी माँ की आंख खुल गई तो मेरी माँ ने मुझसे कहा बेटा तू सोया नहीं? मैंने कहा अम्मी मैं तेरे कदमों के नीचे जाग करके अपनी तकदीर जगा रहा था, अपनी तकदीर। तो माँ ने कहा बेटे रात भर खटखट की आवाज कहाँ आ रही थी? रात भर खटखट की आवाज कहाँ आ रही थी? तो बोले अम्मी आपने कहा था कि एक पल्ला बंद कर दे, एक खोल दे।
تو یہ تھوڑی کہا تھا کہ دایاں بند کر دے بایاں کھول دے، آپ نے کہا تھا ایک بند کر دے ایک کھول دے. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ تجھے کس بند پلے کی ہوا زیادہ پسند ہے یا ناپسند ہے، کون سا پلہ تو بند ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہے. اسی لیے امی کبھی اسے بند کرتا، کبھی اسے، کبھی اسے، کبھی اسے. یہی کرتے کرتے امی میری رات گزر گئی، تیری ذات کو تکلیف نہ ہو. ماں نے پوری طاقت جمع کی، اٹھ کے بیٹھ گئی. ماں کا چہرہ قبلے کی طرف تھا. ماں نے کہا اے میرے بیٹے ادھر دیکھ میری طرف دیکھ، ادھر دیکھ میری طرف. جیسے وہ عالم دین کہتے میں نے اپنی ماں کی طرف دیکھا نا تو پھر میری ماں کا چہرہ مجھے نظر نہیں آیا. پیچھے دیوار تھی، دیوار بھی نظر نہیں آئی. خدا کی قسم اگر دل کہے تو بولنا. وہ عالم دین کہتے میری ماں نے کہا ادھر دیکھ. جب میں نے دیکھا ادھر تو نہ ماں کا چہرہ نظر آیا، نہ دیوار میرے گھر کی، میرے سامنے خانے کعبہ کی دیوار نظر آ رہی. دیوار خانے کعبہ نظر آئی، اس کے مبارک غلاف نظر آئے، اس کے تانے بانے نظر آئے، اس کی برکتوں کی مطاف کی وادیاں نظر آئیں. مجھے میزاب رحمت اور وادی نور کی برکات نظر آئی، صفا مروہ کی پہاڑیاں نظر آئیں. سمجھے؟ اور آواز آئی پروردگار عالم کی، او میرے بندے سن، 9 سال تک تو نے جو علم حاصل کیا ہے وہ تیری آنکھوں تک بسا ہوا ہے. آج ماں کی خدمت کی وجہ سے جا تجھے میں نے اپنا ولی بنا لیا ہے. ایک رات کی تھوڑی سی کوشش پر اللہ نے اپنی ولایت کی سرٹیفکیٹ عطا کی. جو کام آپ کو ایک اسکول کالج یونیورسٹی میں مشکل پڑ جائے گا، ماں کی دعا سے وہ کام کتنا آسان ہوتا ہے. کبھی دعا کرا کے دو. پھر سے اٹھائیں اپنے ہاتھوں کو، جن کی ماں زندہ ہے اٹھائیں. وعدہ کریں انشاءاللہ کبھی بھی گھر سے باہر جائیں گے تو اپنی ماں کا ہاتھ چوم کے جائیں گے. اونچی بولے، اپنی ماں کا ہاتھ چوم کے جائیں گے نا؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ. ہاں، اقبال دانش الہ آبادی نے کہا تھا ساتھ لیتا جا سفر میں، کام آئے گا تیرے، ماں کا ایک لفظ دعا مشکل کشا ہو جائے گا. کبھی ماں کو ڈانٹنا نہیں انشاءاللہ. جلسے میں ہر جلسے 10-20 سال کے بعد آنا یا نہ آنا، اسی پر عمل کرنا انشاءاللہ. ہر رات جلسے میں رہنے کا ثواب ملتا ہے. کبھی کبھی ماں کے پاس بیٹھا کرو، ماں سے محبت کیا کرو. ایک بیٹے نے ماں کو پریشان کیا، ماں ہوتی ہے. ماں کو پریشان کیا، ماں چلی گئی تھانہ. جا کے سی او صاحب سے بولتی ہے میرے بیٹے نے مجھے دھکے مار کے باہر کی. سی او صاحب کو جلال آ گیا. جیسے بولے چل تیرے بیٹے کے نام FIR کر کے تجھے گھسیٹ کے جیل میں لا دوں. جیسے سی او صاحب دروازے پر آئے، ماں رونے لگی. تو سی او صاحب نے کہا کیا بات ہے، اب روتی کیوں ہے اماں؟ بیٹے کے خلاف FIR کر کے آئی ہے. ماں نے معلوم کیا کہا، اسے میں نے پیدا کیا ہے، اسے مارنا نہیں. وہ میرا بیٹا ہے، مجھ سے محبت نہیں کرتا تو کیا ہوا، میں تو اس سے محبت کرتی ہوں. میں تو ایسے ہی گئی تھی تھوڑا سا دھمکی امکی ہو جائے تاکہ میرے بیٹے کی آخرت نہ خراب ہو. سمجھ رہے؟ اسے ماں کہتے ہیں، اسے ماں کہتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اے میرے چچا ابی طالب، میں اپنی شادی میں کسی کو خصوصی مہمان کی حیثیت سے دیکھنا چاہتا ہوں. وہ کوئی اور نہیں، میری ماں امی حلیمہ.